अस्सलाम वालेकुम खाला। वालेकुम अस्सलाम। रुखसार बेटे, बाबा कहाँ हैं? यशवीन की शादी हो रही है, इसकी दावत देनी है, बाबा को फोन दो। क्या यशवीन की शादी हो रही है? मेरी बात करवाएं आप यशवीन से। साल पहले मेरी बात बाबा से करा दो, फिर तुम्हारी बात यशवीन से कराऊंगी। अस्सलाम वालेकुम भाई साहब, कैसे हैं आप? तबीयत कैसी है? यशवीन की शादी है जुमे को, आप और रुखसार कल ही आ जाएं। वालेकुम अस्सलाम। कैसी है मेरी बहन? अल्लाह का शुक्र है मैं ठीक हूँ। बहुत बहुत मुबारक हो यशवीन की शादी की। तो इंशाल्लाह हम ज़रूर आएंगे। यशवीन, तुम्हारी शादी हो रही है? मुझे तो यकीन ही नहीं आ रहा। हाँ मेरी है। बस जल्दी से तैयारी करो और यहाँ आने की करो। सबसे पहले तुम यहाँ पहुँची हुई हो। हाँ, सबसे पहले मैं ही पहुँचूंगी, तुम फिक्र मत करो। चलो रुखसार, अब मैं फोन बंद कर रही हूँ क्योंकि मुझे अभी बहुत से काम करने हैं, और तुम भी जल्दी पहुँचो क्योंकि मुझे तुमसे बहुत सारे काम करवाने भी हैं। हाँ ठीक है, मैं फोन बंद करती हूँ। मैं आते ही तुम्हारे सारे काम कर दूंगी, तुम्हें फिक्र करने की कोई जरूरत नहीं है। हाँ, ओके, अल्लाह हाफिज। बाबा, अब क्या करना है कि हम यशवीन की शादी में जाएंगे? यशवीन भी हमारी बेटी है, हमारा फ़र्ज़ है कि हम वहाँ जाएं। तुम भी अपनी तैयारी जारी रखो। जाना तो बहुत जरूरी है। क्या तुम कल शाम 6 बजे वाली ट्रेन से पहले अपनी पैकिंग मुकम्मल कर लोगी? बाबा, कल शाम तक का टाइम बहुत ज्यादा है, तो मैं सुबह 11 बजे पैकिंग कर लूंगी, आप फिक्र मत करें। बल्कि तुम सारा से कहो वो भी साथ चले। नहीं बाबा, सारा हमारे साथ नहीं जाएगी। क्यों? वो क्यों नहीं जाएगी? अब मूसा भाई आए हुए हैं ना, तो सारा उनके साथ टाइम गुजार रही है, क्योंकि मूसा भाई तो 1-2 दिन के बाद चले जाएंगे, तो इसलिए वो सारा नहीं जाएगी हमारे साथ। अच्छा, चलो ठीक है, तुम अपनी तैयारी पूरी करो। सारा का बगैर बहुत मजा आएगा। सारा, मैं अंदर आ जाऊं? आ जाए मूसा भाई, छोड़ आए अपनी बहन रुखसार को। सारा, तुम क्या नाराज हो? क्या वाकई तुम आज रात खाना नहीं खाओगी? बिरयानी पसंद नहीं मुझे, वैसे मुझे वाकई में भूख नहीं है। आए बैठ जाए ना, अगर बातें करनी है। वैसे क्या क्या झूठ बोले रुखसार ने? छोड़ आया रुखसार को, और उसने बहुत सारी बातें बताई है जो मैंने तुमसे करनी है। सारा, ये मोबाइल शुबाइल रखो, मेरे तुमसे जरूरी बात करनी है। हाँ, रख दिया मूसा भाई। झूठ कौन बोलता है ये तो वक्त बताएगा, मगर सारा, तुम इतने सख्त दिल हो सकती थी, मैं ये सोच भी नहीं सकता। क्या हो गया मूसा भाई? मैंने ऐसा क्या कर दिया? मैं कब सख्त दिल हुई? क्या कान भर दिए उसने मेरे भाई के? सारा, तुमने बबलू को झूले से गिरा दिया, जख्मी कर दिया उस छोटे बच्चे को, हाथ में सिपारा लेकर कारी साहब से झूठ बोल दिया। अस्तगफिरुल्लाह सारा, अल्लाह से डर नहीं लगता तुमको? वो मूसा भाई, मेरी बात सुने। वो मूसा भाई, मैंने कोई झूठ नहीं बोला। वो मूसा भाई, मेरी बात सुने। वो क्या लगा रखी है? छोटे बच्चे को गिरा कर जख्मी किया, फिर मौलवी साहब ने तुमको इस्तगफार पढ़ने को ही तो कहा था। एक बार इस्तगफार पढ़ना तुमको इतना ज्यादा काम लगा कि तुमने सिपारा हाथ में लिया और झूठ बोल दिया कि मैंने इस्तगफार पढ़ी। सारा, तुमने सिपारा हाथ में लेकर झूठ बोला, अल्लाह को नाराज किया। माफी मांगो अल्लाह से, इस्तगफार पढ़ो ताकि अल्लाह तुमको माफ कर दे। इतना झूठ बोलती है रुखसार, मेरे ऊपर रख दी सारी बात। आप रुके मूसा भाई, मैं उसको फोन करके बताती हूँ। बस सारा, बस, मैं तुमको मनाने आया था, मगर तुम बहुत बदतमीज होगी हो, मैं तुमसे बात नहीं करूंगा। सारा, मैं तुम्हें समझा के थक गया हूँ, अब तुम फोन करोगी, मैं जा रहा हूँ। क्या मुसीबत है रुखसार? तुमको तो मैं सुबह बताती हूँ, मेरे भाई को मेरे खिलाफ कर दिया। इस सारा को तो समझाना ही मुश्किल है। या अल्लाह खैर कर, इतनी रात को किसका फोन आ गया? हेलो, अस्सलाम वालेकुम ताया जान। हेलो मूसा, बेटा क्या कर रहे थे आप? आयशा कहाँ है? जरा मेरी बात कराएं, मुझे बहुत ज़रूरी बात करनी है। अस्सलाम वालेकुम ताया जान, खैरियत है? आपने इतनी रात को फोन किया? मैं सोने की तैयारी कर रहा था। अभी फाखरा का फोन आया था, यशवीन की शादी है। मैं और रुखसार कल शाम की ट्रेन से कराची जा रहे हैं। क्या आयशा और सारा चलेंगी? उनकी टिकट भी करा दूं? जी ताया जान, जब मैं घर आया तो
امی فاخرہ آنٹی سے باتیں کر رہی تھی. آپ تو جانتے ہیں کہ امی اتنا لمبا سفر نہیں کر سکتی. میرا نہیں خیال کہ امی جائے گی. موسیٰ کہا تو تم ٹھیک رہے ہو. عائشہ کی طبیعت واقعی خراب ہے، وہ تو اتنا لمبا سفر نہیں کر سکتی. چلیں، میں اور رخسار تو صبح جا رہے ہیں کراچی شادی میں شرکت کے لیے. جی تایا جان، میں امی کو بتا دوں گا کہ آپ اور رخسار جا رہے ہیں. تایا جان، آپ مجھ سے رابطے میں رہیے گا. چلو موسیٰ، اللہ حافظ. عائشہ کو بتا دینا ہمارا کراچی جانے کا. ہاں فکر نہ کرو، راستے میں سفر کے متعلق معلومات دیتا رہوں گا. ٹھیک ہے بیٹا، اللہ حافظ. اوکے، اللہ حافظ تایا جان، اپنا خیال رکھیے گا. کیا مصیبت ہے رخسار، تم کو تو میں صبح بتاتی ہوں، میرے بھائی کو میرے خلاف کر دیا. اوہ، اتنی رات ہو گئی. یہ وقت سونے کا نہیں، صرف اللہ کی عبادت کا ہے. بھائی ناراض ہو گئے، جب تک میں بھائی کو منا نہیں لیتی میں چین سے نہیں سو سکتی. موسیٰ بھائی میں آ جاؤ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ. یا اللہ، میری عبادت کو رات کی تاریکیوں میں قبول فرما. میرے اللہ، مجھے تو نے ہی ہدایت عطا کی، میرے لیے آسانیاں پیدا کر. آمین. اللہ اکبر کبیرہ. آؤ سارا، آؤ بیٹھو سارا. موسیٰ بھائی، وہ میں یہ کہنے آئی تھی کہ آپ مجھ سے ناراض ہیں؟ ناراض میں تم سے؟ سارا، کیا تمہیں میری ناراضگی کی پرواہ ہے؟ ہاں، میرا تو ایک ہی بھائی ہے، مجھے تو اس کی ناراضگی کی بہت پرواہ ہے. اتنی رات کو کیا کر رہی ہو تم؟ ابھی تک سوئی کیوں نہیں؟ آپ میرے سے ناراض تھے، اس لیے میں بہت پریشان تھی، اس لیے نہیں سوئی. نہیں، میں اپنی بہن سے ناراض نہیں، لیکن ایک بات بتاؤ، آج تم میری ناراضگی کی وجہ سے جاگ رہی تھی، مگر کل رات بھی تم دیر تک جاگ رہی تھی اور تمہارے کمرے سے گانوں کی آواز آ رہی تھی. وہ کل تو میں مووی دیکھ رہی تھی، گانے کی آواز آ رہی ہوگی باہر. کیا گانے؟ آدھی رات کا وقت تہجد کا ہوتا ہے. اللہ کی عبادت کا کیا کرتی ہو سارا؟ تم کو شیطان نے اپنے قبضے میں کر لیا ہے. وہ میں تو مووی دیکھ رہی تھی. موسیٰ بھائی، آپ کیا کیا پڑھتے رہتے ہیں؟ کبھی موت کا منظر، کبھی فضائل اعمال، اور آج کل آپ صحیح مسلم پڑھ رہے ہیں. کیا ہو گیا آپ کو؟ مجھ کو کچھ بھی نہیں ہوا میری بہن، اللہ پاک نے ہدایت عطا کر دی ہے. آدھی رات کا وقت اللہ کی عبادت کے لیے ہوتا ہے، نہ کہ مووی دیکھنے کے لیے. سارا، تم کو کیا ہو گیا ہے؟ سارا، مرنے کے بعد ہمارے ساتھ کیا ہوگا یہ جاننا چاہتا ہوں. اور فضائل اعمال ایک حدیث کی کتاب ہے، صحیح مسلم بھی احادیث کا خزانہ ہے. ہر مسلمان کو یہ پڑھنی چاہیے. ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کیسی زندگی گزاری، ہم کو بھی ویسی ہی گزارنی چاہیے، کیونکہ ان کی حیات مبارکہ ہمارے لیے مشعل راہ ہے. سارا، میں کہتا ہوں تم بھی پڑھو. بھلو کی بھائی، ابھی تو بہت نیند آ رہی ہے، چلے کل بات کرتے ہیں. ویسے آپ ہی یہ پڑھتے ہوئے زیادہ اچھے لگتے ہیں. اچھا موسیٰ بھائی، میں کروں گی عبادت. سارا، ایک بات ہمیشہ یاد رکھنا، اللہ تعالیٰ کو جوانی کی عبادت بہت پسند ہے. میری بہن، اللہ کی عبادت کے بھی کچھ دو طریقے ہیں، تم جانتی ہو؟ جی بھائی، میں جانتی ہوں، مگر آپ بھی بتا دیں. مگر کچھ بھی بتانے سے پہلے آپ میڈیسن لے لیں، آپ کا گلا بہت خراب ہے. عبادت سے پہلے مکمل لباس کا خیال رکھو. شلوار قمیض اور دوپٹہ تم پر اچھا لگتا ہے. ہاں، میں میڈیسن لے لوں گا. ٹھیک ہے موسیٰ بھائی، آئندہ سے میں اپنے لباس کا خیال رکھوں گی. مجھے پتا ہے کہ میرے بھائی کو کیا پسند ہے. موسیٰ بھائی، مجھے نیند آ رہی ہے، اللہ حافظ. اللہ حافظ. کلمے کی ساتھ ایک تسبیح استغفار کی بھی پڑھ کے سونا. رات بہت ہو گئی ہے، میں بھی تھوڑا سا آرام کر لوں، پھر مجھے فجر کی نماز میں بھی اٹھنا ہوگا. استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ. میرے پیارے دوستو، اگلا پارٹ دیکھنے کے لیے میرے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، بیل آئیکن